अस्सलाम वालेकुम, मैं शाहिद हुसैन हूँ। तारिक मतीन साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अर्शद शरीफ साहब की शहादत या जो तारिक मतीन साहब की जो पहले एक सहाफ़त का तरीक़ाकार है, उसके ऊपर बहुत सारे हमारे सहाफ़ी दोस्त भी नाराज़ होते हैं और पहले भी आपको मुख्तलिफ़ लोगों की तरफ से धमकियाँ भी दी जाती हैं। अर्शद शरीफ साहब की सहाफ़त के बाद, शहादत के बाद जिस तरह की सूरत हाल पैदा हुई, ज़ाहिर है गम गुस्सा भी, दोस्ती भी, और उसके बाद फिर आपको पता है कि जिस तरह लोग तकलीफ़ में मुब्तला हैं, तो उसके बाद आपका भी रद्द-ए-अमल सामने आया, जो एक ज़ाती लगाव भी था, एक शरीफ इंसान की, एक काबिल बहादुर इंसान की शहादत हुई, तो उसमें गम गुस्से का भी इज़हार किया। तो आपको भी, आपके ट्वीट्स मैंने देखी कि काफ़ी आपको लोगों ने धमकियाँ देना शुरू कर दी हैं। ये क्या वजह है? क्या माजरा है? कौन लोग हैं? अच्छा, ये जो सोशल मीडिया धमकियाँ होती हैं ना, ये तो चलती रहती हैं। मसलन कोई आपको धमकी दे दे, तुझे छोड़ूंगा नहीं, तेरी ये, तेरी वो, तेरा फलाना, तेरा धमाका, तेरी MCDC, ये सब तो चलता रहता है। और ये सोशल मीडिया सार्फिन होते हैं, इनकी कोई हैसियत वगैरह नहीं है, ये धमकियाँ देते रहते हैं। लेकिन मैं एक काम करता हूँ, पिछले कुछ अरसे में मैंने ये काम किया है। अगर कोई अननोन नंबर से कॉल आए तो मैं नहीं उठाता। व्हाट्सएप पे अननोन नंबर से कॉल आती है तब मैं उठा भी लेता हूँ। उसकी रीजन ये होती है कि उस शख्स की तस्वीर वगैरह मुझे नजर आ रही है और मुझे लगता है कि अब ये शख्स व्हाट्सएप पे कॉल कर रहा है, इससे बात की जा सकती है। अब ये हुआ गुज़श्ता 3 से 4 दिनों में कि पाकिस्तान से बाहर से बहुत से लोग कॉल कर लेते हैं, अमेरिका से, बरतानिया से, और ऐसे लोग जिनका नंबर सेव नहीं होता वो करते रहते हैं, वो मैसेज कर देते हैं, फिर उनसे बात भी आती है। लेकिन बहुत अजीब नंबरों से कॉल आई है। फिलिपीन के नंबर से कॉल आई है। अब फिलिपीन के नंबर से कॉल आना मेरी समझ में, मेरे लिए बड़ा हैरान कौन है। वियतनाम के नंबर से कॉल आई है। अब वियतनाम आपको हैरान कर देता है। इसी तरह से जो है जहां से कभी कॉल नहीं आई, ऐसे अजीब अजीब मुल्कों से कॉल्स आएंगे, फिर मैंने नहीं उठाई। और इसके अलावा जो है मेरे पास व्हाट्सएप पर लोगों ने कुछ चीजें खुद भेजने की कोशिश की कि हम अगर कुछ लीक कर रहे हैं, ट्विटर पे कर रहे हैं, सोशल मीडिया पे कर रहे हैं, तो वो पहले भेजते हैं। मैं अगर कभी स्टोरी करता हूं किसी मामले पर, तो मेरा तरीका यह है कि मुझे पता चले ये मामला है, इस मामले से वाबस्ता लोग ये हैं, तो मैं लोगों से रब्ता कर लूं, उनसे उनका मौक़िफ़ ले लूं और स्टोरी कर लूं। अगर मुझे लगता है कि किसी मामले में पुलिस, तफ्तीशी इदारा, कानून नाफिज करने वाला कोई इदारा काम कर रहा है, तो उनमें अगर कोई दोस्त है तो मैं उस दोस्त से रिक्वेस्ट करूं कि आप मुझे क्या निकाल के दे सकते हैं। कोई सोर्सेज हैं तो मैं उन सोर्सेज से मालूमात हासिल करूं और निकाल लूं चीजें, वो तो मैं कर लेता हूं। लेकिन मुझे कोई खुद चीज भेज रहा हो, प्लान कर रहा हो, मैं नहीं करता। कुछ अर्सा पहले साहब ने, हमारी एक बहुत बड़ी खातून सियासतदान है, उनकी कुछ तस्वीरें भेजी और वो तस्वीरें जो थी वो बहुत ही काबिल एतराज तस्वीरें थी, बहुत काबिल एतराज हालत में तस्वीरें थी। वो मुझे भेजी और उन्होंने कहा कि ये चलानी है, इस्तेमाल करनी है। मैंने कहा नहीं, मुझे नहीं करनी। कहने मेरे पास इसकी ढेरों तस्वीरें हैं। मैंने कहा फेक है सारी। उन्होंने कहा नहीं फेक नहीं है, मैं साबित भी कर दूंगा, मैं मिलना चाहता हूँ। मैंने मुझे मिलना ही नहीं है। मैंने नहीं किया इस पे काम, मैंने नहीं की इस पे बात, क्योंकि मुझे लगा कि ये जेब ही नहीं देता किसी शख्स को कि वो ऐसी चीज़ों पे काम करे। मैंने नहीं किया। उन्होंने बड़ा जोर लगाया, उन्होंने फिर मुझे कुछ चीज़ें, एक आध वीडियो भी भेजने की कोशिश की। मैंने कहा यार मैं आपको ब्लॉक कर दूँ। उन साहब ने मुझे अपने कुछ मसाइल भी बताए। मैंने कहा नहीं, मुझे नहीं करना। इसी तरह से एक साहब ने कुछ चीज़ें जो उन्होंने ट्विटर पे रिलीज कर दी थी वो भेजी, और भेजने के बाद उन्होंने मुझे व्हाट्सएप कर दी। मैंने उस नंबर पे डायल किया। ये जो नंबर था ये भी बर्मा वर्मा का नंबर था। मैंने उस नंबर पे डायल किया और वहां जो है जिस बंदे ने काट दिया फोन 2-3 बार, उस बंदे से शायद गलती से फोन जेब से निकालना या उठाते हुए फोन एक बार रिसीव भी हो गया। उसने जो जुमला कहा वो था कि ओ तुसी बह जाओ, उथे गार्ड है वो वेख लेगा। अब ये बड़ा अजीब था। तो हमारे यहाँ नंबर बर्मा का है और पंजाबी में बात कर रहा है। हाँ ये हुआ। तो ये मैंने ट्विटर पे बताया भी था। ये हमारे यहाँ काम होते हैं। हमारे यहाँ सहाफ़ियों को मुसलसल पैगामात आ रहे हैं। कुछ मुझे भी आए, कुछ जो है वो बाकायदा नॉन दोस्तों के आए। जो नॉन दोस्त हैं उनके आए और उन्होंने कहा कि यार एहतियात कीजिएगा और आप जज्बात की रोह में मत बह जाइएगा, और कुछ चीज़ें हैं जो बहुत सेंसिटिव, आपको इसका अंदाज़ा है। मैंने कहा जी मुझे अंदाज़ा है। तो उन्होंने कहा एहतियात कीजिएगा। मैंने कहा जी थैंक यू, शुक्रिया। मतलब ये अर्शद शरीफ साहब की शहादत के बाद ये मैसेजेस, ये वाला जो मैंने आखिरी बताया, एहतियात कीजिएगा, आपको अंदाजा है चीजें सेंसिटिव हैं, ये तो अरशद साहब की शहादत के बाद आया है। और मैंने कहा जी मुझे अंदाजा है। तो मैंने कहा मैं बच्चा नहीं हूँ। तो उन्होंने कहा जी बस आपसे ये रिक्वेस्ट करनी थी, आप दोस्त हैं
تو اس لیے آپ سے ریکویسٹ کریں گے. میں نے کہا جی شکریہ, میں نے ان کو شکریہ کہہ دیا. ایسے ہی ہمارے ایک دوست ہیں, کچھ عرصہ پہلے انہوں نے مجھ سے 2 سے 3 ٹویٹس کے لیے کہا تھا کہ ڈیلیٹ کر دیں. کچھ دوستوں نے کہا ہے, اور انہوں نے اگر اس کی ایک عجیب سی ریزن دی ہے جس ریزن پہ مجھے لگا کہ ہاں ڈیلیٹ کر دینا چاہیے, تو میں نے ڈیلیٹ کر دو بتایا کہ میں نے ایک مہربان دوست کے کہنے پر اپنا ایک ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا ہے, اور ایسا 2 سے 3 بار کیا میں نے, وہ میں نے بتا دیا. کچھ دوستوں نے بڑا عجیب کام کیا, انہوں نے کہا کہ جی یہ چیز, یہ مواد, یہ کانٹینٹ ڈیلیٹ کر دیں اپنے سوشل میڈیا سے. میں نے کہا نہیں, یہ میں نہیں کر سکتا. اچھا, بعض دفعہ آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ بالکل آپ آزاد سوچ, آزاد مائنڈ اور آزاد ایک طریقے سے آپ صحافت کر رہے ہیں, جو آپ کو بہتر لگتا ہے کہ عوام کو آگاہ کرنا چاہیے, آپ کر رہے ہوتے ہیں, تو اس کے بعد پھر بہت سارے دور کے لوگ بھی اور بہت زیادہ قریب لوگ بھی وہ آپ کی ایک کہتے ہیں نادانی سمجھ رہے ہوتے ہیں, یا وہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ آپ شاید غلط ٹریک پہ چل پڑے. کئی لوگ ہیں جو آپ کو روکتے بھی ہوں گے, کئی لوگ ہیں ارشد شریف صاحب کی شہادت کے بعد بھی بہت سارے دوستوں نے پکڑ کے کہا دیکھا ہم تمہیں کہتے تھے کہ احتیاط کرو, تو احتیاط کرو, لیکن ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ ہم نے کوئی ایسا غلط کام نہیں کیا جو کہ ایک صحافت کا کے زمرے میں نہ آتا ہو, کوئی غلط ٹریک پہ جا کے ہم نے کوئی رپورٹنگ کی ہو, غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہو. ہاں, ایسی کیا وجہ ہے کہ صحافی ادب تحفظ کا شکار ہے؟ اگر کوئی آپ کے ہمدرد ہیں تو آپ کو روکتے ہیں کہ یہ طرز صحافت جو آپ کا بہتر نہیں ہے, کیا وجہ ہے کہ صحافت خراب ہو گئی ہے یا صحافت کو دبانے کے لیے اس طرح کے اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ مہربان دوست ہیں, ڈرتے ہیں, کیئر کرتے ہیں دوستوں کی, دوستوں کے لیے پریشان ہوتے ہیں. صحافی دوست بھی, ہاں وہی کہہ رہا ہوں, صحافی دوست بھی پریشان ہوتے ہیں, انہیں بھی حالات کا اندازہ ہے, تو احتیاط کرنے کا مشورہ دیتے ہیں. انہوں نے دیکھ لیا ایک واقعہ, تو جو مشورہ دیتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے. کیا یہی مشورے آپ کو آپ کے دوستوں کو چھوڑ دیجئے فیملیز کی طرف سے نہیں ملتے؟ روز ملتے ہیں. تو یہ ہمارے ملک کے حالات ہیں, یہ ہمارے ملک میں موجود اس وقت ایک حقیقت ہے. اس حقیقت کا ہم سامنا کر رہے ہیں, اس حقیقت کے ساتھ ہمیں جینا ہے. لیکن ایک کام ہے ہاں جو ضرور کرنا چاہیے, ایک لفظ ایٹریبیوشن. جب ہم اپنی صحافت کر رہے ہیں, کچھ کر رہے ہیں, کوئی بات کر رہے ہیں, تو ایک جس کسی کا بیان ہے اس سے ایٹریبیوٹ کریں اپنی طرف سے. پنجابی میں کہتے ہیں پھڑ نہ ماریں, تو پھڑ نہ ماریں, صحافت کریں, ذمہ داری کے ساتھ کریں. آپ کے پاس جو چیز ہے وہ بیان کریں, جو چیز پبلک ہو چکی ہے اس پر اپنا انالیسس دیں, انالیسس ذمہ داری کے ساتھ دیں. یہ بہت ضروری ہے. ہمارے یہاں بعض لوگ سوال کرتے ہیں کہ کیا اداروں کی شخصیات پہ تنقید نہیں ہو سکتی؟ یہ محترم جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب نے ابھی کہا ہے کہ ہو سکتی ہے. ججز کا بھی نام لے کر تنقید ہو سکتی ہے, سپریم کورٹ پہ نہ کریں, ججز پہ کر لیں. اور آپ انہوں نے کہا کہ طاقتور شخصیات, اہم ترین شخصیات, ان کا نام لے کے تنقید کر لیں, پورے ادارے پہ نہ کریں. یہ قاضی فائز عیسی صاحب نے کہا تھا. تو دیکھیے میں ایک بات کہوں آپ سے, اور یہ میں نے بار بار کہا, یہ میں نے جلسوں میں جا کے, جو وہاں پہ بڑے جذباتی قسم کے نوجوان ہوتے ہیں, ایم کیو ایم کی گیدرنگ کو بھی کور کیا ہے, پیپلز پارٹی کی گیدرنگ کو بھی کور کیا ہے, پی ٹی ایم کی یہ جو کراچی میں سندھ اسمبلی کے باہر دھرنا تھا اس کو بھی کور کیا ہے. تو وہاں میں نے جا کے لوگوں سے یہ بات کی, میں نے کہا آپ جس شخص سے شکایت ہے اس شخص کے خلاف مظاہرہ کر لیں, اس شخص کا نام لے کے بات کر لیں, اور اس شخص کے بارے میں اپنے خیالات کا اظہار کر لیں. اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہونا, اسٹیبلشمنٹ کے کسی رویے پر, یہ بہادری ہے. اینٹی آرمی ہونا حماقت ہے. اینٹی آرمی ہونے کا مطلب ہے آپ اینٹی پاکستان ہیں. یہ تو وہ فوج ہے جس کے لوگ جان دیتے ہیں, جان ہتھیلی پہ لے کے کھڑے ہوتے ہیں. ان لوگوں سے تو وہ محبت کرنی چاہیے, اور ان کے جذبے سے وہ محبت کرنی چاہیے جو آپ کو شاید اپنے سگوں سے نہ ہو. وہ محبت کے حقدار ہیں یہ لوگ, وہ محبت ان سے کرنی چاہیے, یہ وہ محبت ڈیزرو کرتے ہیں. لیکن ہمارے یہاں لوگ اس بات کو نہیں سمجھتے. لوگ جب غصے کا, جذبات کا اظہار کرتے ہیں تو وہ رگڑا بڑا پھیلا کے سب کو لگا دیتے ہیں. یہ نہیں کرنا چاہیے. آپ کا بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ جیسے ہزاروں جو صحافی دوست ہیں جو حق اور سچ کے لیے آواز بلند کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. اللہ حافظ.